अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज वकार आज आपको डिजिटल प्लेटफॉर्म में खुशामदीद। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, शुक्रिया। जनरल अनिल चौहान, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ इंडिया, खुद पहली बार सरकारी तौर पे मान चुके हैं कि भारत के जेट्स को तबाह बर्बाद किया गया, जिसमें 3 राफेल भी शामिल थे और रा को भी हमने उस दिन फेल करके दिखाया था। बकायदा सरकारी तौर पे ब्लूमबर्ग को इंटरव्यू देते हुए ये मान चुका है ये जर्नल कि हमारे सिस्टम में प्रॉब्लम्स थी, फ्लॉस थे, ड्रॉबैक थे, हमारी हिकमत अमली नाकाम रही, हमारे जो फॉल्ट्स थे, हमारे अंदर जो ट्रेनिंग का मामला था, हमने उसको जो है वो उजागर करने की 2 दिन बाद कोशिश की, फिर मामला जाके वो हमने सेटल किया। हालांकि ऐसा नामुमकिन हुआ है, ऐसा है ही नहीं, एग्जिस्ट ही नहीं करता। और उनके बार बार मुतअद्दिद बार सवाल पूछने पे कि पाकिस्तान ने आपके कितने, ये आपने काउंट भी बताया कि 6 आपके जो है वो जहाज गिराए हैं, उसने इस बात को तरफ तवज्जो ही नहीं आने दी। और वही बार बार इस बात कहते हैं इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि जहाज कितने गिराए गए, इंपॉर्टेंट ये है कि क्यों गिराए गए, और क्यों गिराए गए तो उसका भी जवाब आपसे पूछना चाहिए था कि पहलगाम वाकया आपने जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया, जिसको आपने बुनियाद बना के हमलावर हुए हो, जो आपने घिनौनी कोशिश की, जारियत की कोशिश की, जिसका हमने मुंह तोड़ जवाब दिया, जिसको हमने तुम्हें नाको चने चबवाए और फिर बताया कि पाकिस्तान इस तरह अपना डिफेंस करना जानता है, पाकिस्तान का जो दिफा है वो नाकाबिले तस्हीर है। यही हंसी और जो इनका मजाका खेज बयानात हैं, ये पूरी दुनिया में इनकी जगहसाई का बायस मान रहा है। और यही वो चीजें हैं कि बीजेपी वाले हों, अब इनके अंदर से जो मौजूद लोग हैं वो ये पूछते हैं, ये बताते हैं कि हाँ हमारे जहाजों को भी नुकसान पहुंचा, हमारे तबाह बर्बाद भी हुए, हमारे लोगों को कुत्ते की मौत जो है वो जहन्नुम वासिल भी किया गया है। और ये भी माने कि अभी उसकी इंक्वायरी चल रही है उस वाक्य की। अब इंक्वायरी एक वाक्य की चल रही है और उसके ऊपर इकदाम पहले उठाए जाते हैं, तो दुनिया ने इसीलिए इनकी जगहसाई बनी हुई है कि। और दूसरी बात, इस शख्स ने यह भी कह दिया कि अमेरिका की जो है वो सालिसियत जो है ना वो नहीं हुई थी, और वो जो है वो हमला। अच्छा, ये वो लोग हैं, ये इतने गंदे घिनौने किरदार लोग हैं, घटिया लोग हैं। ये इनकी गंदगी गलाजत का जो बेहर है वो ये है कि इनके जो गुरु हैं, जो इनके मजहबी पेशवा भी हैं, वो भी नफरत हिंदुत्व में अंधे हो गए, जहालत के जो है वो सारे दर्जों को क्रॉस कर चुके हैं। ये शख्स कहता है जी अमरीकी सालिसियत, हालांकि ये पूरी दुनिया के सामने एक नॉलेज हुआ। इन्होंने खुद कहा कि हम जो इनके वजीर खारजा है, उसने कहा जेशान है कि वहां पे हम जाके जो है वो अमेरिका के पांव पड़े कि खुदा का वास्ता है भाई हमें पाकिस्तान के हमले से बचाओ, उसने हमारी पहले तबाही फेर दी है, डिस्ट्रक्शन ही डिस्ट्रक्शन हर जगह पे कर दी है, और हमारे सारे जहाज भी तबाह कर दिए, 6 तो उसमें से बर्बाद कर दिए। तो बकायदा आप इनको प्लीज इसको सीज फायर की तरफ लेके जाएं। लेकिन जनरल जो फील्ड मार्शल हमारे जनरल सैयद आसिम मुनीर हैं, उनके हौसले बुलंद थे, वो एक जो है ना अनशेकेबल जो उनकी स्ट्रेटजी, बिहेवियर, कॉन्फिडेंस था। उन्होंने कहा जी स्ट्रेट ना, एब्सोल्युटली नॉट इसको कहते हैं। एब्सोल्युटली नॉट से आपको मैं इमरान खान की भी आज, नियाजी महात्मा साहब की भी आज आपको खबर दूंगा कि पीटीआई के लिए सिर्फ बुरी खबरें हैं, पीटीआई के लिए सिर्फ क्रैकडाउन है, पीटीआई के लिए सिर्फ सजाएं हैं। क्यों? क्योंकि इन्होंने इतने घिनौने जुर्म किए हैं। भारत ने भी जो तनसीबात में हमला किया था वो फौजी थी, और पीटीआई ने जो उनकी प्रॉक्सीज यहां मौजूद हैं, जो बीएलए है, बीएलएफ है, बीवाईसी है, पीटीआई है या पीटीएम है, ये सारे भारतीय प्रॉक्सीज हैं। यहाँ पे उनकी फंडिंग पे पलते हैं, मुल्क के खिलाफ भोंकते हैं और इनके खिलाफ जहर उगलते हैं, एंटी रियासत जो है वो मुखालिफ बयानियां बनाते हैं और प्रोपेगेंडा करते हैं, फौज पे भोंकते हैं, फौजी तनसीबात पे हमला करते हैं। वो भी आपको बताऊंगा कि इसकी गिदर बफ्कियां और अंदर बैठे प्लानिंग पे। तो ये वो हैं जो पहले गिरे हैं वहां पे कि जी खुदा का वास्ता हमें बचा लो, फिर जाके जो है वो सीज फायर हुई। लेकिन हाफिज साहब ने इनकार कर दिया तो हमले के बाद फिर कहा कि हाँ अब टेबल पे बैठने को तैयार है, और अगर इनके साथ बैठेंगे तो जंग, कश्मीर, तिजारत और ये सारे मामला के ऊपर जनाब कश्मीर के ऊपर बात होगी, उसके अलावा नहीं होगी। अच्छा, दूसरी बात, नियाजी महात्मा साहब ने ऐलान किया है कि पीटीआई मुल्क गिर एहतजाज करेगी, तहरीक चलाएगी, क्योंकि हमें दीवार से लगाया गया, और उस एहतजाज को लीड मैं खुद करूंगा जेल से बैठ के। इतना मजे का खेज इस शख्स ने बात की है। तुम्हारे पास सैटेलाइट फोन है, और जाहिल शख्स गंडापुर भाग गया था, तुम्हारी बेगम भाग गई थी, और तुम्हारी औकात क्या है, तुम अंदर बैठ के कैसे लीड करो? कहता लीड भी मैं करूंगा, डील भी मैं करूंगा। और बैरिस्टर जो है ना अली जफर आके कह रहे हैं जी प्लानिंग का मुझे बता दिया उन्होंने कि जी तुम बना के दोगे। तो आज तक जितनी प्लानिंग हुई है सारी फेल हुई है। वो तो उसमें तो नियाजी महात्मा साहब खुद किया था, उन्होंने साइफर वाला भी मामला किया था, ड्रामा अलकादे ट्रस्ट भी किया, 190 मिलियन पाउंड भी किया, फॉरेन फंडिंग भी की है, ममनुआ फंडिंग भी की है, ज़कात चोरी भी की है, और आज तक अपनी पार्टी का इंटर पार्टी इलेक्शन भी नहीं करवाया था, शौकत खानम का ऑडिट नहीं करवाया था। आज तक सारा पैसा जो है वो सियासी कैंपेन पे इस्तेमाल होता रहा है, चंदा खा गए, और पीटीआई ने जो सारा चंदा इकट्ठा किया वो मुल्क के खिलाफ बयानियां बनाने में, प्रोपेगेंडा करने में लगा दिया। तो ये सारी वो चीजें हैं जिसमें हमें हर तरफ से जीत आती है कि अब मुल्क में
کوئی ایسا گھنونا گندا کردار جو ہے وہ نہیں آئے گا. لیکن خبریں یہ بھی ہیں کہ جو وہ ہوتا ہے نا سامنے دکھاؤ کچھ اور پیچھے کچھ کرو. خبر یہ ہے اسٹیبلشمنٹ نے 100,000% جو ہے اور کوری نہ کی ہوئی ہے کہ نیازی مہاتما اندر ہی گلے سڑے گا, کیونکہ وہ ایک کتا تھا, وہ اپنے مالک کو پڑ گیا, وہ اس کو کاٹنے کو دوڑ رہا تھا, وہ پاگل ہو گیا. اس باولے کتے کو مالک نے کیا کیا کہ اندر ایک سیل میں جو ہے وہ جیل میں اس کو بند کر دیا. اب وہ کتا جو ہے وہ اندر ہی گلے سڑے گا, اندر ہی فکس رہے گا. اب وہ کتے کی جو ہے وہ رہائی ناممکن ہے, اور یہی اس کا انجام ہوگا کہ کتے نے اپنے مالک کو بھونکا ہے, کیونکہ مالک جو بھونک سکتا ہے تو وہ پھر کسی کو بھی کاٹ سکتا ہے. تو ایسے کتے کو جو ہے یہاں تو اس کا جو ہے وہ کریا کرم کر دینا چاہیے, یا ایسے شخص کو ایسے جو کتے کو ہے وہ ایسی جگہ بند کر دینا چاہیے کہ وہ جو ہے وہ تاحیات وہیں پہ رہے. اب یہ ہے کہ انہوں نے ہم نے جیت کے بعد ارشد ندیم پاکستان کا فخر ہے, جو منل تھرو میں جو ہے وہ ایشین کا جو گولڈ میڈل حاصل کیا, اس سے پہلے بھی گولڈ میڈل حاصل کیا. پاکستان کا فخر ہے. کنگریچولیشن پاکستان, ارشد ندیم آپ ہمارا فخر ہیں. پاکستان کے سربلندی اور فخر کے لیے آپ نے کام کیا. آپ کے لیے مزید دعائیں, مزید خوشخبریاں ہوں, مزید آپ کے لیے کامیابیاں ہوں, سمیٹیں آپ پاکستان کو اسی طرح فخر سے بلند کرتے رہیں اور پاکستان کا نام روشن کرتے رہیں. اور تیسری بات یہ ہے کہ جی اسرائیل کے جو مظالم ہیں وہ جو ہے وہ نہ ختم ہونے والے ہیں. اسی اثناء میں جو ظلم کی جو سارے ریکارڈ تھے تاریخ میں وہ سارے ختم ہو چکے ہیں. ریکارڈ اسرائیل نے توڑ دیے ہیں. اتنا ظلم کیا کہ ظلم بھی جو ہے وہ اس سے اب کانپتا ہے. اب سعودی اسی اثناء میں جو ہے وہ ویسٹ کا جو ہے وہ دورہ کرنے میں وزیر خارجہ پہلی بار ہوگا کہ اتنی تاریخ میں پہلی بار جو ہے وہ وزٹ کرنے کا ڈیلیگیشن کا پلان بنا. اسرائیل نے اس کو بھی وارن کر دیا کہ وہ نہ کرے. یعنی اس کی جاریت, بربریت, دھمکیاں, اس کی جو بدماشی ہے وہ دنیا کے سامنے نظر ہی نہیں آ رہی. اور یہاں پہ میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں ہندوتوا سے ریلیٹڈ, یہ جس لڑکی نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی ہے, اس عورت کو قتل کرنا ہم پہ فرض ہے, کیونکہ وہ انڈیا میں کولکتہ والوں نے اریسٹ کر لیا صرف مسلمانوں سے بچانے کے لیے. اور یہ اتنے مذہبی منافرت میں اتنے اندھے جاہل ہو چکے ہیں کہ اس کو سٹیٹ, میری یہی بات ہے کہ انڈیا جو ہے وہ اندھا ہو چکا ہے. ایسے وہ لوگ جو کسی کے مذہب یا کسی کے نبی کی بات کرتے ہیں یا کسی قرآن کی آیت یا اس کو جھٹلاتے ہیں یا ان کی توہین آمیز کرتے ہیں, تو سٹیٹ کو ہی چاہیے کہ ان کے خلاف کارروائی کر کے ان کو ان کے انجام تک پہنچائے, جو کہ کیپٹل پنشمنٹ بنتی ہے. آپ کے ملک میں اگر یہ سزا نہیں ہے تو پھر آپ ہمارے حوالے کر دیں, کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے. اور یہ مذہبی منافرت آپ نے پیدا کی ہے, ہم تو صرف اس پہ ریئیکٹ کر رہے ہیں. مسلمانوں کے جذبات مجروح کیے ہیں آپ نے, ان کے عام ہر چیز برداشت کر سکتے ہیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پہ برداشت نہیں کر سکتے. اس لڑکی کا جو ہے یہ حشر ہوگا اور یہ دنیا میں بھی ہوگا. اچھا یہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں یار اس نے ویڈیو ڈیلیٹ کر دیا ہے اور جناب وہ معافی بھی مانگ چکی ہے. یہ کائنات کا ایسا حساس ترین عمل ہے, ایسا حساس ترین مسئلہ ہے کہ جو غلطی سے بھی ان کی شان میں گستاخی کا سوچ بھی لے, ابھی میں عمل کی بات نہیں کر رہا, اس کا جو ہے وہ قتل واجب ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ فتوے ہیں, میں تو ایسے مولوی نہیں ہوں, لیکن میں نے سننے میں یہی ہے تو جو میں نے ابھی تک سنا ہے, دیکھا ہے, پڑھا ہے. لیکن خیر اسٹیٹ کی سزا تو اس کو سزائے موت ہی بنتی ہے, وہ اب آپ کے اوپر ہے. کوئی مسلمان یہ کام کرے گا تو آپ کہیں گے جی دہشت گردی ہے, لیکن جو دہشت گردی اس نے کی ہے اس کا نتیجہ وہی ہے جو اس کو بھگتنا پڑے گا. ہم اس کو جو ہے وہ کوئی وہ پروموٹ نہیں کرتے, لیکن جو اس نے کیا اس کی سزا یہی ہے. تیسری خبر یہ ہے کہ حملہ کا خطرہ ابھی بھی برقرار ہے, جنگ ابھی بندی تو ہوئی ہے, یہ صرف پاز ہوئی ہے. اور رہی بات جناب نیازی مہاتما کی پارٹی کی, تو یہ کچھ لوگ پولیسی والی جو ہے نا 11 لوگوں کو سزا ہوئی ہے. اس کے پیچھے بھی ایک خبر ہے کہ یہ جو ہے نا ہمیں دکھایا کچھ جاتا ہے, کیا کچھ جاتا ہے, لیکن نیازی مہاتما صاحب تو نہیں ہوں گے, لیکن کہیں نہ کہیں ریلیکسیشن اور ماحول کو ٹھیک رکھنے کے لیے انڈیا کے معاملات. اب دیکھیں جنگ میں سب سے زیادہ بیانیہ, غلاظت, بھونکنا پن جو ہے نا وہ پی ٹی آئی نے کیا ہے, اور پھر کیا بھی اینٹی اسٹیٹ ہے اور فوج کے کیا ہے. اب وہ کہتے ہیں کہ کچھ اس طرح سے جوڑا جائے کہ بھارت وہاں سے حملہ کرتا ہے اور اندر سے حملہ کون کرتے ہیں, پی ٹی آئی والے. تو میں ابھی بھی یہی کہوں گا کہ ریاست کو چاہیے کہ جو اندر ناسور بیٹھے ہوئے ہیں, میر جعفر